हम करते हैं सवाल अमीर अहले सुन्नत से, देते हैं जवाब अमीर अहले सुन्नत। मुर्शिद का जवाब मीठा मीठा, मुर्शिद का जवाब प्यारा प्यारा प्यारा। प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला लेकर आ गए हैं मदनी मुन्नों के सवालात और अमीर अहले सुन्नत के जवाबात। और अब हम बढ़ते हैं इमाद भाई की जानिब। जी इमाद भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अच्छा, ये भी है तरबियत का एक हिस्सा कि अगर प्यारे मदनी मुन्नों कोई आपकी खैरियत मालूम करता है, कैसे हैं आप, तो आपको अपनी ज़बान से क्या कहना है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। प्यारे बापा जान, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले नबी हैं या फिर आखिरी? मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पहले नबी भी हैं और आखिरी नबी भी हैं। जहाँ मदनी मुन्नों की मदनी मुज़ाकरे में अखलाकी तरबियत की जाती है, वह इनके अकायद की भी तरबियत की जाती है। जिस तरह के अभी आपने एक मदनी गुलदस्ता देखा कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल नबी भी हैं और आखिरी नबी भी हैं। मदनी चैनल मदनी मुन्नों को भी हाँ दिखलाइए, मदनी मुज़ाकरा मदनी मुन्नों को भी हाँ दिखलाइए, दीन की बातें अभी से इनको भी सिखलाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, जो मुझ पर रोज़े जुमा दुरूद शरीफ पढ़ेगा, मैं क़यामत के दिन उसकी शफ़ाअत करूँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला लेकर हाजिर खिदमत हैं जिसका नाम है मदनी मुन्नों के सवालात और अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया के जवाबात। आज के सिलसिले में भी हम आपको प्यारे प्यारे मदनी गुलदस्ते दिखाएंगे। किस अंदाज के गुलदस्ते हैं, आइए कुछ इमाद भाई की जानिब चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। और आपकी तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आपने मेरी तबीयत पूछी, अल्लाह ताला आपको इसकी बेहतर जज़ा अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। तो मौजू हमारा चल ही रहा था अल्लाह ताला के खालिक व मालिक होने के मौजू पर, कुरान पाक के हवाले से, अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु व तस्लीमात के बारे में, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जो 7 सहाबा इकराम अलैहिमुर रिदवान, ये चमकते सितारे, सुभान अल्लाह। और इसी तरह प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का कुंबा शरीफ, आपके अहले बैत अतार, जैसे घर वाले जैसे कहा जाता है। तो अब ये वो रोशन हस्तियां हैं, ये किश्ती है तो एक चमकते सितारे हैं, सुभान अल्लाह। और जब पानी का सफ़र होता है तो ये किश्ती भी चाहिए होती है और सितारों के ज़रिए रास्ते मालूम होते हैं। तो ये दीन का बड़ा प्यारा निज़ाम है कि दीन ने बड़ी प्यारी मोहब्बतों का दर्ज दिया है। रब तबारक व तआला से मोहब्बत होनी चाहिए, अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु व तस्लीमात से मोहब्बत होनी चाहिए, प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत होनी चाहिए, और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से निस्बत रखने वाली चीज़ आपके सहाबा से, आपके अहले बैत अतार रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन, इनसे मोहब्बत होनी चाहिए। तो ये मोहब्बत जब दिल में पैदा होगी तो प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बहुत ज़्यादा होगी कि आपसे जिसका ताल्लुक़ हुआ वो चीज़ बरकत वाली है। यानी मदीना शरीफ कितना अच्छा लगता है, क्यों? मदीना शरीफ की जो भी खासियत है, बहुत खासियत है, जो भी खासियत है वो मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की वजह से। मदीना इसलिए अतार जानो दिल से है प्यारा कि रहते हैं मेरे आका मेरे सरवर मदीने में। सुभान अल्लाह। तो जब प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात से, प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखने वालों की मोहब्बत दिल में होगी तो उसके बहुत प्यारे फ़वाइद होंगे। मैं आपको 2 मदनी गुलदस्ते दिखाता हूँ, दिखाइए जी।
پیارے باپا جان، میرا سوال یہ ہے کہ فیضان صحابہ و اہل بیت سے کیا مراد ہے؟ سبحان اللہ. فیضان صحابہ و اہل بیت، صحابہ کرام اور اہل بیت علیہم الرضوان کی ہم کو برکتیں ملے، ان سے ہم کو فیض حاصل ہو، فوائد حاصل ہو، فائدے ملے. ان کے وسیلے سے دعا مانگی، ہمارا کام ہو گیا، تو یہ فائدہ ہوا نا. اس کو فائدہ ہوا کہیں گے، فیض ملا کہیں گے، فیضان جاری ہوا ان کا یہ کہیں گے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdulrazak, ninasoma katika Madrasatul Madina Mombasa, Kenya, daraja ya hifdh. Mimi ninaswali kwa Amir Ahli Sunna, tufanye nini ili yazidi katika nyoyo zetu mapenzi ya maswahaba na Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے باپا جان، ان کا نام عبدالرزاق ہے. یہ مدرسۃ المدینہ ممباسا کینیا میں درجہ حفظ میں پڑھتے ہیں. پیارے باپا جان سے ان کا سوال ہے کہ ہم صحابہ و اہل بیت سے کس طرح سے محبت کر سکتے ہیں؟ محبت ویسے تو دل میں عقیدت ہو، احترام ہو، محبت ہوتی ہے، چاہت ہو یا اچھے لگتے ہوں. اور دوسرا ہے کہ اس کا اظہار اس طرح ہو کہ انہوں نے جیسا کیا، جیسا کہا اس کے مطابق عمل کرے، ان پر تنقید نہ کرے، ان پر تنقید کرنے والوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھے، دور رہے، ان سے جا کر مطلب دلائل طلب نہ کرے، بلکہ اس سے بالکل کانوں کو بند کر لے. سچی محبت یہی ہے کہ محبوب پر جو تنقید کرے اس کے تعلق سے سننے سے اپنے کان کو بہرا رکھے کہ یار ذرا سن تو لو، سنو سب کی کرو اپنی. یہ ایسا کہنے والا بے وقوفوں کا سردار ہے، ایسے بھی کچھ بڑھ کر ہے. سنو سب کی کرو اپنی. کیا ہے اپنے پاس اتنا علم کہ سب کی سن کر گمراہی نہیں آئے گی؟ گمراہی کہہ کر نہیں آتی. تو اس لیے سنو صرف اپنوں کی، اور کرو وہی جو اپنے علماء فرماتے ہیں. عاشقان رسول علماء کے پیچھے پیچھے رہو، اور کسی کی سنو ہی مت، کان بند. اپنے پاس اتنا علم نہیں ہے نا، تو سنیں گے تو پھنسیں گے، سننا نہیں ہے. تو انشاءاللہ صحابہ و اہل بیت کی سچی محبت ہوئی، اور ان پر تنقید کرنے والوں سے کان اپنے بہرے رکھے، اور ان کے اقوال جو علماء فرمائیں ان کے مطابق عمل کریں گے انشاءاللہ عز و جل، تو محبت میں مزید کمال پیدا ہوگا، بڑھے گی محبت، اور کمپلیٹ محبت ملے گی انشاءاللہ. اور یہ جنت میں داخلے کا ریزن بنے گی انشاءاللہ. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب. تو پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، ہمیں معلوم ہوا کہ جو ہم یہ کہتے ہیں نا فیضان صحابہ و اہل بیت، تو اس کا ایک معنی یہ بھی ہوا کہ ہمیں ان کی برکتیں ملیں. تو اب ہمیں فیضان مکہ بھی چاہیے، فیضان مدینہ بھی چاہیے، فیضان انبیاء بھی چاہیے، فیضان اولیاء بھی چاہیے، فیضان اعلیٰ حضرت بھی چاہیے، فیضان عطار بھی چاہیے. یہ جو نعرے لگائے جاتے ہیں یہ نعرے لگاتے رہیے اور اس کی برکتیں حاصل کرتے رہیے. فیضان مدنی مذاکرہ جاری رہے گا انشاءاللہ عز و جل. اور یہ ساری کی ساری دعوت اسلامی کیا ہے؟ امیر السنت دامت برکاتہم العالیہ ارشاد فرماتے ہیں، تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے؟ فیضان مدینہ ہے، فیضان مدینہ ہے. جی اماد بھائی، یہ بڑا ہی پیارا مدنی گلدستہ تھا. اب کیا دکھانے جا رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو اپنے موضوع کو پورا کرنے کے لیے نسبتوں کی بہار پر ایک مدنی گلدستہ دکھاتا ہوں کہ نسبت سے کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چیزوں کی نسبتیں صحابہ کرام علیہم رضوان کو کیسی تھی، اس کا میں آپ کو ایک مدنی گلدستہ دکھاتا ہوں.
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اب یہ دیکھیں آپ، صحابہ کرام علیہم رضوان سے محبت، انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والتسلیمات سے محبت، اہل بیت اطہار سے محبت، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت رکھنے والی چیزوں سے محبت، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس شہر جس میں آپ کی ولادت ہوئی، میٹھا میٹھا مکہ پاک، اس سے محبت، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک مزار شریف جہاں پر ہے، مزار فائز الانوار، پورے عالم کو فیض پہنچانے والا جو مزار شریف جہاں پر ہے، اس مدینہ شریف سے محبت۔ تو دین اتنی ساری محبتوں کا درس دے رہا ہے۔ یہ باتیں جب ہمارے مدنی منع کو پتہ ہوں گی، دل میں محبت ہوگی۔ دیکھیں بچے کو محبت ہوتی ہے تو بچہ رسپیکٹ کرتا ہے، ادب کرتا ہے، تو اب جب اس کو محبت ہوگی اللہ تعالیٰ سے تو اللہ تعالیٰ کا نام اچھے انداز سے لے گا، قرآن پاک سے محبت ہوگی، قرآن پاک وہ لے گا، بہت ادب کرے گا، اسی طرح یہ سارا اس کا سلسلہ چلے گا۔ تو بہرحال یہ بات بہت اہم ہے کہ اس کو یہ باتیں، یہ مدنی پھول بیان کیے جائیں، دل میں اللہ اور رسول عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت پیدا کی جائے۔ تو اب یہ محبت پیدا ہونی چاہیے۔ یہ آپ سمجھے ایک بچہ ہے نا، بچہ جی، یہ بالکل چھوٹا سا مدنی منع ہے، اس مدنی منع کا پورا کاغذ خالی ہے، اس کاغذ خالی ہے، آپ کے پاس قلم ہے، اب لکھنے بیٹھے، اس پہ لکھا آپ نے اللہ کی محبت، رسول خدا کی محبت، قرآن کی محبت، والدین کا ادب۔ اب اس خالی کاغذ پر اب یہ لکھنا ہے۔ اب آپ نے نہیں لکھا، محلے کے بچوں نے کچھ لکھا، پڑوسیوں نے کچھ لکھا، فلموں نے کچھ لکھا، ڈراموں نے کچھ لکھا، اب یہ بھرا ہوا پرچہ آپ کے پاس آ گیا، 20 سال کا، 15 سال کا، آپ کی بات نہیں سنتا، بات مانتا نہیں، تو جو وقت تھا آپ کے ہاتھ میں قلم تھا، کاغذ خالی تھا، لکھ دیتے نا بھائی، کسی اور نے لکھ دیا۔ اب کسی اور کو آپ نے قلم ہی دے دیا، قلم بٹے ہوئے ہیں، کاغذ خالی ہے، کاغذ آپ کا ہے، مگر آپ کا کاغذ میلا ہو جائے گا، اس سے پہلے کچھ کر لیا جائے۔ تو اس لیے اس کی یہ تربیت ہونا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ بہرحال اب آپ یہ دیکھیے، یہ ایک بہت اہم موضوع کی طرف میں لے کر جا رہا ہوں، بہت ہی زیادہ اہم موضوع، دین جو ہے نا، دین۔ جی، آپ کی موٹر سائیکل ہے کوئی؟ جی جی ہے بھائی۔ خراب ہو جائے تو آپ آٹو میکینک کے پاس جاتے ہیں، موٹر میکینک کے پاس جاتے ہیں، موٹر میکینک کے پاس جائیں گے آپ موٹر سائیکل لے کر۔ جی، تو اب مثال کے طور پر آپ کی یہ لائٹ خراب ہو گئی تو آپ الیکٹریشین کے پاس جائیں گے، کارپینٹر کے پاس جائیں گے، الیکٹریشین کے پاس جایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے ہر چیز کے ماہر کے پاس جانا ہے۔ دینی مسئلہ کیا ہوگا؟ جناب بابا جی سے پوچھ لو، چاچا جی سے پوچھ لو۔ دینی بات پوچھنی ہے تو علماء سے پوچھنی پڑے گی۔ کیا بات ہے۔ اب اگر اس چھوٹے سے مدنی منع کے اس قلم پر یہ لکھ دیا جائے، بھائی آپ علماء کے محتاج ہیں، ہر بات علماء سے پوچھتی ہیں، علماء کی بہت اہمیت ہے، تو اس کا فائدہ ہوگا۔ اور علماء کی اہمیت سمجھانے کے لیے مدنی مذاکرہ دکھائیے۔ آپ کو میں ایک پیارا سا مدنی گلدستہ دکھاتا ہوں، دکھائیے جی۔ Jina langu ni Ali Muhammad, mimi ninaswali kwa Amir Ahli Sunna. Ni upi umuhimu wa ulama katika dini? Pyare Baba Jan, inka naam Ali Muhammad hai. Pyare Baba Jan, inka sawal ye hai, deen mein ulama kiram ki kya ahmiyat hai? ہاں، علماء کرام اگر مائنس کر دیے جائیں نا تو اندھیرا ہو جائے۔ سارے کے سارے انبیاء کرام علیہ السلام علماء کرام ہیں، اور ہر نبی اپنی اپنی امت میں سب سے بڑا عالم، اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سارے نبیوں سے بڑھ کر عالم، اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سب سے بڑے عالم یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اب آپ اندازہ لگا کہ علماء کی اہمیت کتنی ہے۔ تو عالم تو دین سے مائنس ہو ہی نہیں سکتا۔ رہا یہ کہ اب امت کے علماء تو صحابہ کرام علیہم الرضوان میں ایک سے ایک علماء تھے، زبردست علماء، مجتہدین بھی ہوئے ان میں۔ پھر آگے بڑھیے، جو بھی اولیاء کرام ہوئے وہ سب کے سب علماء تھے۔ جی ہاں، یہ بزرگوں نے لکھا ہے کہ غیر عالم ولی نہیں ہو سکتا، جاہل ولی نہیں ہو سکتا، عالم ہی ولی ہو سکتا۔ تو پتہ چلا ہمارے غوث پاک بھی عالم تھے، بہت بڑے مفتی تھے غوث پاک۔
ख्वाजा गरीब नवाज आलिम, दाता हुजूर आलिम किताबें लिखी हैं नजर आते हैं। तो कोई जोहला किताबें थोड़ी लिख सकते हैं। न दीन की तबलीग करके बेशुमार कुफ्फार को दाखिल इस्लाम कर सकते हैं, जाहिल ऐसा नहीं कर सकते। जिनके पास इल्म हो वही कर सकते हैं। फिर कुरान करीम को जमा किया तो ये सहाबा किराम और ये सब उलमा ही थे ना। फिर अहादीस मुबारका को जमा किया, फिर जाहिलों ने थोड़ी जमा किया, ये उलमा ने जमा किया। इमाम बुखारी बेबदल आलिम बेबदल थे, जबरदस्त। आज का कोई अल्लामा उनके कदमों की धूल तक नहीं पहुंच सकता, इतने बड़े आलिम थे इमाम बुखारी। फिर इमाम मुस्लिम और ये जितनी भी हदीस की किताबें लिखी गई सब के सब उलमा थे। फिक्र की जितनी किताबें लिखी गई सब के सब उलमा थे। हम आलिम के बगैर कैसे रह सकते हैं? हमने आलिम का तो कलमा पढ़ा है। अच्छा, फिर ये आलिम पर हम ईमान लाएं। जी हाँ, अल्लाह ताला की सिफत भी आलिम है, हम आलिम पर ईमान लाएं। आलिम का कलमा पढ़कर आलिम की उम्मत में हैं हम। आलिम सहाबा ने जो कुरान करीम जमा किया उसको हम पढ़ते हैं। उलमा ने जो हदीसें जमा की उनसे हम फ़ायदा उठाते हैं। इमाम आज़म अबू हनीफा ज़बरदस्त आलिम थे, इनके पल्ले का कोई आलिम था ही नहीं उस दौर में, इतने बड़े आलिम थे। इनके हम मुक़ल्लिद हैं। तो हम तो आलिमों से होते होते तो सरकार आला हज़रत पर रुके, ये भी बहुत बड़े आलिम है, इसलिए इनके दामन पकड़ा हुआ है। जो जो आलिम इनको मानता है, हाँ, हम उनके पीछे पीछे। तो इसलिए वो आलिम तो दीन से माइनस हो ही नहीं सकता। उलमा किराम अगर माइनस हो जाए तो फिर रहेगा कुछ भी नहीं। अल्लाह करे कि हम उलमा किराम के कदमों से लगे रहें। आलिम तो वो है कि जन्नत में भी इनकी हाजत होगी। हदीस पाक में अल्लाह ताला फरमाएगा जन्नतियों से मांगो क्या मांगते हो, तो ये आलिमों से जाकर पूछेंगे आप बताइए हम क्या मांगे। तो अल्लाह ताला हमें आलिमों से मोहब्बत करने वाला बनाए, इनकी पैरवी करने वाला बनाए, इनकी सोहबत से फ़ायदा उठाने वाला बनाए। इनकी नुक्ताचीनी करके, इनकी ग़ीबतें करके, इनको बुरा भला कहकर अपनी आखिरत बर्बाद करने वाला अल्लाह ताला हमें ना बनाए। आमीन। बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। और हमको उलमा से प्यार है, इंशाअल्लाह अपना बेड़ा पार है इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, आपने सुना कि उलमा की कितनी अहमियत है, इनकी कितनी फजीलत है। तो जो मदनी मुन्ने हैं वो अपना जहन बनाएं कि हमने जो है आलिम बनना है और आलिम बाअमल बनना है। और इसके लिए आपको क्या करना है? इसके लिए आपको दावत इस्लामी के इशाती इदारे मकतबतुल मदीना से कुतुब और रसाइल ख़रीदनी है, उनको पढ़ना है, उनको समझना है। और जब थोड़े बड़े हो जाएं, अगर आप छोटे हैं तो मदरसतुल मदीना में दाखिला लीजिए, हाफिज़ कुरान बनिए। और जब हाफिज़ कुरान बन जाएं तो फिर उसके बाद जामिअतुल मदीना में दाखिला लीजिए और मदनी बनिए, मुफ्ती दावत इस्लामी बने। और जो छोटे मदनी मुन्ने हैं, जो वालिद सरपरस्त हैं, वो अपने मदनी मुन्नों का साथ दीजिए। क्या कितना अच्छा लगेगा कि एक आपका मदनी मुन्ना है, वो हाफिज़ कुरान है, रमज़ान मुबारक में तरावी पढ़ाता है और आप उसके पीछे खड़े होते हैं और आप उससे ही मसला मालूम करते हैं कि बेटा ज़रा ये तो बताओ इस मसले का क्या हल है। तो मुफ्ती साहब घर में मौजूद हों तो क्या बात होगी। और एक दिल है ना, एक दिल के अंदर कुरान पाक मौजूद है, उस दिल की क्या बात है कि जिसके अंदर कुरान पाक मौजूद है, उस दिल की क्या बात है उसके अंदर शरीयत के मसाइल मौजूद हैं, उस दिल की क्या बात है उसके अंदर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन मौजूद हैं। तो अपने मदनी मुन्नों को हाफिज़ कुरान बनाइए, आलिम दीन बनाइए। अब आलिम की क्या फजीलत है? कहते हैं कि एक बादशाह था, उसके दौर में किसी आलिम का शोरा हुआ कि उनके पास जो है इन मसाइल का हल है, इन मसाइल का हल है। उनका शोरा हुआ तो बादशाह ने कहा मैं भी जाता हूँ। तो बहरहाल बादशाह उनके दरबार में हाजिर हुआ। तो बादशाह ने उनके पास जाकर एक बात कही कि हज़रत एक बात बताइए, आपने इतना दीनी इल्म हासिल किया, आपको मिला क्या? तो वो आलिम साहब माशाअल्लाह अज़्ज़ व जल, अब उन्होंने जब बात इरशाद फरमाई तो ये तो मैं बाद में जवाब दूंगा कि मुझे क्या मिला, मैं ये देख रहा हूँ कि वक्त का बादशाह मेरे पास आया हुआ है। तो आलिम आलिम होता है। अमीरुल सुन्नत फरमाते हैं ना
کہ مجھ کو اطار سنی عالموں سے پیار ہے، انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے۔ تو عالم بنی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سلسلے کا وقت بھی اختتام ہوا۔ اللہ عز و جل ہمارے اس آج کے سلسلے کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، اور جس انداز سے امیر السنت چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں سلسلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے اپنے عزم کا اظہار کرتے ہیں، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے، انشاءاللہ عز و جل فیضان مدنی مذاکرہ جاری رہے گا، انشاءاللہ عز و جل۔ ہم کرتے ہیں سوال امیر اہل سنت سے، دیتے ہیں جواب امیر اہل سنت مرشد کا جواب۔